वज़ीर आज़म इमरान खान ने इंकशाफ किया कि जेल में शहबाज गिल पर तशद्दुद किया गया। आज ये मामला पूरा दिन मौज़ूए बहस बना रहा। वज़ीर दाखिला पंजाब हाशिम डोगर ने प्रेस कॉन्फ्रेंस में इसकी तरदीद की और कहा कि ऐसा कुछ नहीं हुआ, लेकिन बाद में उनको ट्वीट करना पड़ा कि शहबाज गिल को जेल में चक्की में रखा गया। थोड़ी देर पहले आप आरिफ हमीद भट्टी साहब के प्रोग्राम में उनको देख सकते थे, उनकी गुफ्तगू सुन सकते थे, लेकिन इतलात ये हैं कि कुछ ना कुछ तो ज़रूर हुआ है। शहबाज गिल के साथ जेल में जो कुछ हो रहा है, इस कहानी का कुछ हिस्सा तहरीक इंसाफ के वफ्द में जो उन्होंने मुलाकात करने की कोशिश की शहबाज गिल से कल, उस हवाले से हम आपको बताते हैं। कल तहरीक इंसाफ का एक वफ्द अडयाला जेल गया ताकि डॉक्टर शहबाज गिल से मुलाकात की जा सके। इस वक्त के साथ जेल में क्या कुछ हुआ, ये हम आज आपको इनसाइट दे रहे हैं। हमारे काबिल एतमाद ज़राए के मुताबिक जब ये वफ्द जेल पहुंचा तो DIG राना रऊफ ने इस वफ्द को डॉक्टर शहबाज गिल से मिलवाने से इनकार कर दिया। वफ्द काफ़ी देर इंतजार के बाद वापस आ रहा था तो रास्ते में उस वफ्द को पैगाम मिला कि आप वापस जाएं, आपकी डॉक्टर शहबाज गिल से मुलाकात का इंतज़ाम आखिरकार हो चुका है। इससे पहले मैं ये भी एक बात ऐड करती जाऊं कि जिस वक्त हम बेनीगाला में मौजूद थे तो इस मुलाकात की इतला हर तरफ थी। कुछ रिपोर्टर्स हमें मिले बाहर जो कि ये बीट करते हैं, उन्होंने भी हमें बताया कि ये वफ्द जा रहा है, वो उनके साथ जाएंगे, वो उसको कवर करेंगे, बड़े पुरएतमाद थे। बेनीगाला में भी कुछ लोगों से हमारी मुलाकात हुई जो ये समझ रहे थे कि मुलाकात होने जा रही है। वापस चलते हैं उस तरफ, यकीन दहानी के बाद वफ्द एक बार फिर अडयाला जेल गया। इस बार वफ्द को जेल के अंदर ले जाया गया। सुपरिटेंडेंट अडयाला जेल ने वफ्द से मुलाकात की और वफ्द में शामिल एक ज़राए के मुताबिक सुपरिटेंडेंट परेशान थे। सुपरिटेंडेंट जेल ने वफ्द को बताया कि उन पर शदीद दबाव है और उन्होंने वफ्द को शहबाज गिल से मिलवाया तो उनकी नौकरी भी खतरे में पड़ सकती है। सुपरिटेंडेंट जेल की बार बार दरख्वास्त पर यह वफ्द रात गए डॉक्टर शहबाज गिल से मुलाकात किए बगैर वापस आ गया। तहरीक इंसाफ के वफ्द की डॉक्टर शहबाज गिल से मुलाकात की अधूरी कोशिश से ये जाहिर होता है कि अडयाला जेल तो पंजाब की हदूद में मौजूद है, लेकिन इस जेल में जो कुछ हो रहा है वो शायद पंजाब हुकूमत के बस से बाहर है। कल ऐसा ही तासुर इमरान खान ने हमारे इंटरव्यू में भी दिया। सबसे पहले देखते हैं कि इमरान खान साहब ने इस हवाले से क्या कहा था। शर्मनाक चीज हुई है, मुझे तो पूरी तरह डिटेल से नहीं पता थी। हमारा जब वकील मिलके आया उसको, उसने मुझे बताया उससे इन्होंने क्या किया, नंगा करके जेल के अंदर इन्होंने उसको मारा। मैं इतना, मुझे तकलीफ है ये सुन के कि यानी ये किस। वज़ीर दाखिला हाशिम डोगर जिनका हमने जिक्र किया, उनकी स्टेटमेंट भी देख लीजिए। सवाल ही नहीं पैदा होता। आई एम वेरी वेरी क्लियर एंड लाउड एंड क्लियर कि ना सिर्फ ये कि शहबाज गिल किसी की मजाल नहीं कि जेल के अंदर मौजूद किसी भी कैदी को कोई उंगली भी लगा, अगर कोई लगाएगा तो मैं डायरेक्ट उसके खिलाफ एक्शन लूंगा। ये पॉसिबिलिटी नहीं है। जो मगर उसके बाद जैसे कि मैंने कहा आरिफ हमीद भट्टी साहब के प्रोग्राम में भी उन्होंने एक और बात की और जो उन्होंने ट्वीट की वो भी देख ली। अडयाला जेल की प्रेस टॉक के बाद मेरे इल्म में आया है कि जेल दाखिले की पहली रात शहबाज गिल को गैर कानूनी तौर पर चक्की में रखा गया, जो कि किसी भी कैदी के साथ नहीं होना चाहिए। मैंने DIG और सुपरिटेंडेंट को हटाने के लिए मजाज अथॉरिटी की सिफारिश कर दी है। तहरीक इंसाफ की रहनुमा शीरी मज़ाई ने डॉक्टर शहबाज गिल पर जो तशद्दुद हुआ है उसकी मजम्मत की है, उन्हें भी देखिए। हम कहते हैं कि अगर उसके बयान में कुछ कानून की खिलाफ वर्दी हुई है, कानून अपना प्रोसेस करें। जिन्होंने ओपन स्टेटमेंट्स दिए हैं, मैं कितने क्या कहते हैं, ख्वाजा आसिफ जिसको आपने डिफेंस मिनिस्टर बनाया है, उसके स्टेटमेंट्स तो पढ़े फौज के खिलाफ। उधर एयाज सादिक ने जो कहा है, फिर नवाज शरीफ ने जो कहा है, उसने तो चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ का नाम लेके यूं इंडिया करके स्टेटमेंट दी है। और फिर आसिफ जरदारी, सबकी स्टेटमेंट्स हैं, बार बार एक दफा नहीं, क्यों नहीं उन पे हमारे साथ मौजूद है अली हैदर जैदी साहब, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साबिक वफाकी वजीर बराए बहरी अमूर। लतीफ़ खोसर साहब पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के सीनियर लीडर हैं, साबिक गवर्नर पंजाब हैं, सीनियर एडवोकेट सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान। मज़हर अब्बास साहब GOTV से आपका ताल्लुक है, तज्ज़ियाकार, सीनियर सहाफ़ी एंड राइटर। एंड तलाल चौधरी साहब हमें ज्वाइन करेंगे, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के साबिक वज़ीर मुमलिकत बराए दाखिला। आई स्टार्ट विद यू लतीफ़ खोसर साहब, ये सब कुछ जो हो रहा है क्या ये कानूनी है? पहले तो फिर ये आपको मुबारक हो, माशाअल्लाह आपका ये इब्तदा हो रही है, शुरुआत GNN में। आपको अल्लाह ताला बहुत ज़्यादा इसमें पजीराई दे। थैंक यू। देखें जो आपने सवाल किया है, देखें बात ये है कि मोहसिन बेग का ये भूल गए कि मोहसिन बेग का इन्होंने क्या किया था। अशर मुराद सईद का पर्चा 9 बजे झूठा एक लाहौर में दर्ज करवाया, 9:30 बजे उसके घर में चादर और चार दीवारी
پامال کرتے ہوئے سفید کپڑوں میں گھس کر جو ہے اس کے گھر میں کیا اور پھر جو جا کر اس پر تشدد کیا. یہ اپنے زمانے کی باتیں کر رہے ہیں یا آج کی باتیں کر رہے ہیں؟ دیکھیں آج تو یہ ہوا کہ محترم گل صاحب، شہباز گل صاحب نے جو بیان دیا ہے وہ ٹی وی کے اوپر دیا ہے، اے آر وائی پہ انہوں نے خود بیٹھ کر دیا ہے. یہ بھی نہیں کہ اپنی موبائل سے کوئی ٹویٹ کیا ہے یا ٹویٹر کیا ہے جس پہ کوئی ابہام ہو. اور اس میں میوٹنی بھی بنتی ہے اس بیان میں. آپ دیکھیے گا اس میں جو ہے یہ ویجنگ وار بھی بنتی ہے، سیڈیشن بھی بنتی ہے، اور اس کے آرٹیکل 120 میں کرمنل کنسپیرسی، 130B میں، 124A میں سیڈیشن، 131 تعزیرات پاکستان، 505 اور ان کی سزائے موت تک جو ہے سزا ہوتی ہے. اگر آپ بغاوت کا عنصر کرتے ہیں فوج کے اندر، پاکستان کی فوج نے ہی پاکستان کو جو ہے سیسا پلائی، دفاع اور دیوار کی طرح ہمیں اس خطے میں ہماری طاقت ہے. تو اگر ہم نے فوج کو ہی کمزور بنانا ہے یا اسی کے اندر ایک بغاوت کا عنصر دینا ہے تو پھر میرے خیال میں ہمیں کوئی حق نہیں ہے کہ ہم اپنے آپ کو محب وطن پاکستانی کہنے لائق بھی ہو سکیں. تو محترم عمران خان صاحب نے ان کے بیان سے تو خود ہی کنارہ کشی کر لی ہے. اور ویسے ماہر ہے محترم عمران خان صاحب ڈچ کرنے کے. انہوں نے ترین صاحب کو ڈچ کیا استعمال کرنے کے بعد. انہوں نے جو ہے علیم خان کو سیزن لائر. آپ کیوں چاہ رہے ہیں کہ وہ اپنے آپ اس سے اٹیچ کریں؟ وہ تو عقل مندانہ فیصلہ کیا ہے اگر انہوں نے ڈیٹیچ کر لیا ہے. اچھا کر رہے ہیں، لیکن آپ کا کیا خیال ہے کہ نہیں فریہ یہ آئزولیشن میں ہے اسٹیٹمنٹ؟ ذرا دیکھیے تو صحیح تسلسل سے. آپ نے جانور تک کہا، آپ نے جو ہے ماشاءاللہ ان کو چوکیدار کہا، آپ نے ان کو میر جعفر اور میر وہ صادق کے خطابات دیے. یہ ایک تسلسل تھا جس کے تسلسل میں یہ اس کی جو ہے شہباز گل ان کے سپوکس پرسن ہے. معاف کیجئے گا، ہی از ناٹ این آرڈینری پرسن. ہی از ناؤ the number one man of محترم عمران خان صاحب. سو اس لیے جہاں تک تشدد کا تعلق ہے، تشدد کی ہم بھی سخت مذمت کرتے ہیں جو بھی کرے. لیکن بات یہ ہے کہ کیا تشدد ہوا ہے؟ پہلے تو دیکھیں جب ان کے وکیل فیصل صاحب تھے اور ان کے دوسرے وکیل تھے، انہوں نے اس کا ڈاکٹری معائنہ کروایا، بورڈ نے ایگزامن کیا اور کہا کہ کوئی نہیں ہے. اور میں تو ایز اے طالب علم لائر جانتا ہوں جیل میں کسی کو نہیں داخل کرتے بنا میڈیکل کیے. اگر ان کو کوئی میڈیکل سے جو ہے ان کو کہ صحیح نہیں ہوا تو یہ کہہ سکتے تھے پیمز کے بورڈ سے کروائیں، کسی اور بورڈ سے کروا لیں. لیکن یہ کہنا کہ ننگا کر کے مارا ہے، یہ ان کا وتیرہ رہا ہے جو محسن بیگ کے ساتھ انہوں نے کیا. اور مجھے پتا ہے کہ جہاں تک ملاقات کی بات کرتے ہیں، آصف علی زرداری کا میں وکیل تھا، مجھے ملنے نہیں دیا جا رہا تھا. فریال بی بی کو جو ہے رات کو ہسپتال سے اٹھا کر انہوں نے جیل میں ڈالا، اس کو ملنے کی اجازت نہیں تھی. ہمیں ایک ہی دن اجازت ہوتی تھی، منڈے والے دن. یہ نہیں ہے کہ منہ اٹھا کے جب آپ چلے جائیں اڈیالہ جیل میں اور آپ کو ملاقات کرنے دیں. رائٹ. سو آپ کو ماضی بھی تھوڑا سا یاد کرایا ہے اس وقت علی زیدی صاحب. تھینک یو سو مچ فار بینگ آن دا پروگرام. لیکن خان صاحب نے اس سے ایک آگے سٹیپ جا کے بات کی ہے. انہوں نے یہ کہا ہے کہ جو سوالات ہو رہے ہیں وہ لیڈنگ کویسچنز ہیں، یعنی ان کو یہ لگ رہا ہے کہ اس میں ان کو شامل کیا جائے گا. بلکہ انہوں نے کہا جو کھانے کا پوچھا جا رہا ہے اس میں شاید خطرہ خان صاحب کی جان کو ہے. یہ تمام اطلاعات پر آپ کا یقیناً کوئی نہ کوئی سورس ہوگا، لیکن یہ کیا نیکسس نظر آ رہا ہے آپ کو؟ فریہ، ایک تو آپ کو بیسٹ آف لک ٹو یو. آپ کا ایک نیا چیپٹر شروع ہو رہا ہے. میرے خیال میں پہلے آپ جس چینل پہ میں پہلے انٹرویو آپ کو دیتا تھا، اس کے بعد یہ ایک بڑا عرصہ آپ نے ایک چینل کے ساتھ گزارا، اس کے بعد اب یہ نیا ہے، تو بیسٹ آف لک. میں پہلے ذرا کوچر صاحب کی بات پہ کامنٹ کر دوں. قانون کے ماہر ہیں، بڑے سینئر لائر ہیں اس ملک میں اور بڑی پوزیشنز پہ رہے ہیں. مجھے یہ بتا دیں کہ آپ بتا دیں چلے کہ اس ملک میں ایک قانون ہے ایک کے لیے اور ایک قانون ہے دوسرے کے لیے، یا اس ملک میں قانون کی بالادستی ہے اور سب کے لیے برابر ہے؟ نواز شریف بیٹھ کے نام لے کے پاکستان فوج کے اعلیٰ لوگوں کا، یعنی کہ باجوہ صاحب کا، میں بتاتا ہوں جنرل فیض کا، انہوں نے نام لیے ہیں. وہ جو بیل کے اوپر باہر ہے وہ سارا دن بھاگتی پھرتے رہے ٹرک کے اوپر کھڑا ہو کے، اور نام لے لے کے فوج ہمارے ملک کے جنرلز کا نام لے لے کے وہ ان کے اوپر تنقید کرے اور الٹی سیدھی یعنی کہ فضول زبان استعمال کرے. فلور آف دا ہاؤس کھڑے ہو کے یہ پچھلا سپیکر جو تھا
وہ کہے کہ تو ٹانگیں غلط کانپ رہی کیا، تھیں وہاں پہ جب غلط آئے. کیا. آپ کو ایکشن، جب آپ حکومت میں تھے تو آپ کو ایکشن لینا چاہیے تھا. کل خان صاحب سے پوچھا، وہ کہتے ہیں ہم فریڈم آف اسپیچ میں بلیو کرتے ہیں. میں اگر میری بات آپ ختم ہو رہی ہے شاید میں جواب دے دوں. میں یاد دلانا چاہتا ہوں سب کو، ساری دنیا کو بار بار یاد دلانا پڑتا ہے. یو ہیو ٹو کانسٹنٹلی ریمائنڈ کہ کیا کیا ہوا. خواجہ آصف جس طرح کی فضولیات فوج کے خلاف الٹی سیدھی باتیں کر چکا ہے، جو آپ نے بھی جس کی بات کی، میں صرف یہ ایک بات ہی کہہ رہا ہوں کہ اگر شہباز گل نے غلط بات کی یا نہیں کی، میری نظر میں، میری اپنی ذاتی نظر میں مے بی ہی اسٹیپڈ، انہوں نے باؤنڈری لائنز کراس کی وہ، بٹ کنڈیم کریں گے آپ سے نہیں، کنڈیم تو پہلے کریں. میں نے آپ سے یہ کہہ دیا کہ میری نظر میں انہوں نے تھوڑی لائن کراس کی، لیکن یہ ان کے پاس پورا انڈر دا کانسٹیٹیوشن، انڈر دا لا اختیار ہے اپنا دفاع کرنے کا، انڈر دا کورٹ آف لا. یہ ان کا اختیار ہے. سوال میرا دوسرا ہے، یہ جتنے لوگوں کے میں نے نام لیے، میرا جتنا لوگوں کے نہیں جتنے لوگوں کے میں نے نام دیے، انہوں نے تو لائنیں بریک کی ہیں، تو ان کو اٹھا کے کیوں نہیں ڈال رہے جیل میں؟ سوال تو میرا یہ بنتا ہے. اور جہاں تک آپ نے خان صاحب سے پوچھی جو ہمارے زمانے میں ہوا، ہم پہ تو بڑا شور مچاتے تھے کہ جی ہم بڑے ہیں، ہم نے تو کوئی ایسا کام نہیں کیا. اور جہاں تک محسن بیگ صاحب کا واقعہ تھا، محسن بیگ صاحب کے اوپر ایک لا تھا، اس کے اندر مراد سعید نے ایف آئی آر کٹوائی تھی، انہوں نے تو فائر کر دیا تھا ایف آئی آر کے اوپر ڈائریکٹ. پوری دنیا نے دیکھا ہے وہ باہر کیسے ہے. یا پولیس کے اوپر ایف آئی آر کے اوپر اس نے فائر کیا ہے اور منہ پہ ایف آئی آر کا وہ بھی مارا. اس کا آپ ایگزامپل دیں گے؟ اب میرا کہنے کا مقصد یہ ہے، قانون سب کے لیے برابر کر لیں، پھر آپ بات کر لیں. یہ سیلیکٹڈ جو پک اینڈ چوز والا قانون ہے نا، یہ ملکوں کو، سوسائٹیز کو، نیشنز کو یہ تباہ کرتا ہے. ایک لائن تو ڈرا کرے نا. میں اتنی مورل کریج ہے، میرے میں اتنی مورل کریج ہے کہ میں آپ کے شو میں لائیو بیٹھ کے کہہ رہا ہوں کہ شہباز گل جو میرا بھائی ہے، دوست ہے، سارا کچھ ہے، اس نے میری ذاتی رائے میں، میرے خیال میں maybe he pushed a little too much. That's fine. میں کہہ رہا ہوں، یہ کھوسا صاحب کو بولے نہ بولے زرداری کے بارے میں، بول دیں ان میں اتنی مورل کریج ہے. یہ ڈرتے ہیں سارے اپنے لیڈران سے. ہمارے پاس یہ ڈرنے ہی کا خوف نہیں ہے. ہم کو موٹیویٹ اور انسپائر کیا جاتا ہے ٹھیک کام کرنے کا. ان سے ڈرا دھمکا کے غلط کام کروایا جاتا ہے. یہ کہہ دیں ذرا، کوئی کہتے ہیں مریم کے اوپر غلط بات، چلے آصف کا نہیں بولے، یہ مریم کا بول دیں اس نے غلط بولا، یہ نواز شریف کا بول دیں کہ غلط بولا. کمال بات کرتے ہیں. بہت بڑی ہے. ہی سیڈ کہ ان کو بھرنا کر کے مارا جا رہا ہے، تشدد کیا جا رہا ہے. میں آپ سے کہہ رہا ہوں کہ کوئی بھی ہو، عزیر بلوچ بھی ہو، میں کبھی بھی یہ نہیں کہوں گا کہ کسی کے اوپر انگلی بھی لگانی چاہیے. آپ اپنا کیس سٹرونگ کریں، پروسیکیوشن سٹرونگ کریں، کورٹ میں جا کے لڑیں. یہ عدالتیں ہیں، کورٹ آف لا ہے، کوئی جنگل جسٹس نہیں ہے کہ پھینٹا مار کے جو مرضی بلوا لیں. مجھے نہیں پتا، کہ میں نے سنا ہے کہ ان کے ساتھ بڑا تشدد ہوا ہے. میں کنڈیم کرتا ہوں شدید الفاظ میں اگر کسی نے شہباز گل کے اوپر تشدد کیا ہے. میں آپ کو کہہ رہا ہوں، میں عزیر بلوچ کے اوپر تشدد ہوا ہے. عمران خان سٹیٹمنٹ آپ پھر بھی اگر کہہ رہے ہیں، سو یو آر ناٹ شیور. دیکھیں، میں اگر خان صاحب نے کہا ہے، خان صاحب از شور، تو میں اس تشدد کو کنڈیم کرتا ہوں. چلیں، آپ کہلوانا کیا چاہ رہی ہے میں کہہ دوں گا، لیکن وہ میں اتنا میں کچھ نہیں کہلوانا چاہ رہی، میں صرف فیکٹ جاننا چاہ رہی ہوں. اس کا کیا سچویشن ہے؟ ملاقات ہوئی، کچھ پتہ چلا، کیا صورتحال ہے؟ فریہ، اگر اس پہ تشدد ہوا ہے، میں نے تو نہیں دیکھا نا ہوتے ہوئے. اگر خان صاحب نے کہا ہے کہ میں نے نہیں سنا آپ کا پورا انٹرویو، میں نے بریکس میں سنا تھا، پیسز میں سنا تھا. اگر خان صاحب نے کہا ہے کہ تشدد ہوا، میں شدید الفاظ میں کنڈیم کرتا ہوں تشدد. میں آپ سے کہہ رہا ہوں، میں عزیر بلوچ پہ بھی تشدد کنڈیم کرتا ہوں. تشدد ہر ایک پہ کنڈیم کرتا ہوں. اس سے زیادہ میں کیا بولوں؟ میں تو یہ کہتا ہوں کہ یہ جو بیٹھ کے ٹی وی کے اوپر اتنے بڑے بڑے قانون دان، میں تو جاہل آدمی ہوں، یہ تو پڑھے لکھے لوگ ہیں. when they sit on TV and give sweeping statements، اپنے گریبان میں جھانک کے دیکھیں، جو میں نے کہا کم از کم وہی کہہ دیں. ٹھیک ہے. سو اگر مجھے آپ اجازت دیں، مظہر عباس صاحب، تھینک یو سو مچ، ویری وارم ویلکم ٹو یو آن دا پروگرام. مظہر عباس صاحب، یہ اب ہم کئی دفعہ کب سے یہ باتیں کر رہے ہیں کہ تھانوں کا کلچر کیا ہے، تشدد بھی ہوتا ہے، ڈرائنگ روم کی سیر بھی ہوتی ہے، لیکن یہاں پر ایک ہائی پروفائل پرسنالٹی ہے. اگر ان کے بارے میں فارمر پرائم منسٹر کہتے ہیں کہ ان کو برہنہ کر کے تشدد کیا گیا ہے، اور پھر فارمر انفارمیشن منسٹر آ کے کہتے ہیں کہ ان کے پاس ایویڈنس بھی موجود ہے، سو یہ کیا امپلائی کر رہا ہے پاکستان کی صورتحال کے بارے میں؟
शुक्रिया फरिया, और अपने दूसरे दोस्तों की तरह आपको नई इनिंग मुबारक हो नए चैनल पे। थैंक यू। गो के एक ही ज़ाहिर है, जर्नलिज्म का सफ़र है हम सबका, कभी इस जगह पे कभी उस जगह पे। देखिए, लतीफ़ खोसा साहब ने आज जो म्यूटनी हमें समझाई, मुकदमात समझाए, अली ज़ैदी साहब जो बात कह रहे हैं, दो चीज़ें हैं। एक तो ये कि मेरा ख्याल है जितने ये मुकदमात म्यूटनी के नाम पे पीपल्स पार्टी के लोगों ने भुगते हैं, उसके बाद आज लतीफ़ खोसा साहब के बयान में थोड़ा सा मुख्तलिफ रंग मुझे नज़र आ रहा है। एक ज़माना था कि इस पूरी सेक्शन 124B के हवाले से, अगर मैं गलत नहीं हूँ 124A या B है, उसके हवाले से बहुत मुख्तलिफ मौक़िफ़ हुआ करता था पीपल्स पार्टी का, और ये इस्तेमाल होता रहा है हमारे यहाँ। देखिए, बहुत आसान था। आज सब ये कह रहे हैं, इमरान खान साहब भी ये कह रहे हैं कि उसने लाइन क्रॉस की, अली ज़ैदी साहब भी कह रहे हैं, फवाद चौधरी साहब भी कह रहे हैं। क्या इन सब ने उस दिन इंटरव्यू नहीं देखा था क्या शहबाज गिल का? और अगर देखा था, और अगर वो ये समझते थे कि उन्होंने ये किया है, तो उसका बहुत आसान तरीका था कि शहबाज गिल से इमरान खान साहब कहते कि फौरी तौर पे अपॉलॉजी करो, अपॉलोजाइज, एक स्टेटमेंट, चीज़ ख़त्म हो जाती। देखिए, आप कहते कि मुझसे गलती हुई, मेरे जो है मैंने वो क्रॉस की, और मैं जो है वो खुले दिल से माफ़ी मांगता हूँ, माजरत करता हूँ। ये चीज़ इस हद तक जाती ही नहीं। कितने दिनों बाद ये रिएक्शंस आ रहे हैं, यानी वो आदमी पुलिस कस्टडी में रहा, वो आदमी जेल में है, उस आदमी पर मुकदमा चल रहा है। देखिए, सिर्फ टॉर्चर ये नहीं होता कि आपको फिजिकली मारा जाए, टॉर्चर ये भी होता है कि आपको सारी रात जगाया जाए, टॉर्चर ये भी होता है, और हमने देखा है, और जर्नलिस्टों पे टॉर्चर देखे हमने, कि मुझे याद है कि 60s में राजा असगर साहब डॉन के कॉरेस्पॉन्डेंट होते थे, उन्हें सर्दियों में ठंडे पानी के ड्रम में डाल दिया गया था। इस तरह के टॉर्चर भी हुए हैं इस मुल्क में। तो टॉर्चर तो किसी भी लेवल पे, आप किसी ने गलत काम किया है, आप उसके खिलाफ मुकदमा चलाएं, उसे सजा दें, अगर उस पर जुर्म साबित होता है जरूर देखें। बट साहब, विद ऑल दिस, जो सारा का साहब का तजुर्बा है, दो अलग अलग मामलात नजर आ रहे हैं। एक तरफ बड़े वसूख से कहा जा रहा है कि तशद्दुद हुआ है और बुरे तरीके से हुआ है, दूसरी तरफ इस बात को नहीं माना जा रहा। आपको क्या लगता है कि क्या सूरत हाल होगी, ये सब जानते हुए, तजुर्बा रखते हुए, पाकिस्तान को समझते हुए, कल्चर को समझते हुए, क्या लगता है आपको? देखिए, मुझे ताज्जुब किया कि अगर शहबाज गिल साहब ने अपनी पीठ मैजिस्ट्रेट को दिखाई, पीठ पर तशद्दुद के निशानात थे, मुझे नहीं पता, मैं तो सिर्फ जो स्टोरी आई है, तो उसके बाद मैजिस्ट्रेट ने जो है वो मजीद 2 दिन का रिमांड के बाद उसने जो जेल भेजा, तो अब मुझे अगर उन्हें दोबारा पुलिस कस्टडी में भेजा जाएगा, मुझे नहीं पता कल क्या फैसला होगा, तो मुझे ताज्जुब होगा। इसकी वजह यह है कि अगर मैजिस्ट्रेट के सामने आप ये कह दें कि, और लतीफ़ खोसा साहब कैन बेयर मी आउट, कि अगर आप ये कह दें कि आपको फिजिकली टॉर्चर किया गया, और आप ये सबूत भी दे दें, और जाहिर है पीठ पर अगर निशानात हैं, तो वो मुझे नहीं पता किस लेवल के हैं, लेकिन अदरवाइज भी ये हो नहीं सकता कि जब आप इस तरह के मुकदमात में गिरफ्तार हों और पुलिस कस्टडी में हों, तो आपको पे सख्ती ना हो। अब सख्ती जो है हमारे यहाँ बड़ा रिलेटिव टर्म है। सख्ती सवालात में, इन्वेस्टिगेशन में, इंटेरोगेशन में भी होती है। सख्ती, आप अगर किसी सवाल का जवाब नहीं दे रहे, आपको लटका भी देते हैं, और उल्टा भी लटका देते हैं। ये सारी चीजें होती हैं, जो भी होता है। जेल में नॉर्मली, जेल में फिजिकल टॉर्चर नहीं होता। जेल में होता यह है कि जेल में आपको आइसोलेशन वार्ड में डाल देते हैं, आपको इस तरह के वार्ड में डाल देते हैं, जो बिल्कुल जहां आपको रोशनी भी नजर ना आए। तो मुख्तलिफ तरीके रहे हैं, जो मैंने रिपोर्ट भी किए हैं, मैंने देखे भी हैं इन सारी चीजों को। तो मुझे नहीं पता, लेकिन ये मुकदमा इस हद तक बात आती ही नहीं अगर शुरू में माफ करें, फौरी तौर पे या शहबाज माफी मांग जाती। ठीक, अगर इसका एक और हिस्सा जो हमने अभी डिस्कस किया, लतीफ़ खोसा साहब, अगेन क्योंकि बार बार मैं आपके लीगल बैकग्राउंड की तरफ तवज्जो दिलाती हूँ, नवाज शरीफ साहब की वापसी कैसे मुमकिन होगी? देखें, नवाज शरीफ साहब की, मोहतरम नवाज शरीफ साहब की वापसी अगर वो चाहें तो जाहिर है कि चूंकि वो इलाज के लिए गए थे, अगर वो समझते हैं कि
उनको डॉक्टर्स ने क्लियर कर दिया है, तो उनके आने पर तो कोई रुकावट नहीं है। हाँ, अलबत्ता यहाँ जो बयानात दिए जा रहे हैं कि हम उनको जेल नहीं जाने देंगे, तो ये तो मेरी समझ से बाहर है कि चूंकि वो एक बाहर कैफ सजा भुगत रहे हैं और उनके वारंट गिरफ्तारी बिला ज़मानत परपेचुअल निकले हुए हैं, तो जेल में या तो ज़मानत यहाँ से करवा लें जब वो आना चाहें, तो केबल गिरफ्तारी या प्रोटेक्टिव बेल करवा के वो फिर तशरीफ़ ले आएँ। एक ये तरीका है। दूसरा तरीका ये है कि सूबाई हुकूमत तो इस वक्त उनकी है नहीं, तो सूबाई हुकूमत जो है वो उनको दे सकती है, पैरोल दे सकती है, या जो भी कवर दे सकती है 401, 402, 403 में। तीसरा ये है कि सदर साहब भी उनके नहीं हैं जो उनको सदर साहब इस्तिस्ना दे सकें, आर्टिकल 45 में वो भी नहीं दे पा सकते। ये मेरी समझ से कम बालातर है बाहर का। इसको मुस्लिम लीग नून ज़्यादा बेहतर तरीके से बता सकेगी कि वो कैसे जो है वो जेल में लैंड नहीं करेंगे। मगर अगर जेल में लैंड करेंगे भी तो भी उनकी मेरिट्स पर इस केस में ज़मानत हो चुकी थी। अब तो सिर्फ एब्सकॉन्डेंस की वजह से होगी कि वो वक्त पर नहीं तशरीफ वापस ले आए, तो उनके बिला ज़मानत वारंट निकल आए तो बेल हो जाएगी, सस्पेंशन होएगी, उनकी अपील रिवाइव हो जाएगी। अपील में जो कुछ फैसला मोहतरम चीफ जस्टिस अतर मिन्नल्ला साहब उनकी ज़मानत लेते हुए लिख गए हैं, उसके हिसाब से तो उनके ऊपर कोई केस बनता ही नहीं है। वो फिर बजाय इसके कि लंदन बैठे रहें या मफरूरी का अपने ऊपर जो है वो लेबादा लगाए रखें, बेहतर है कि फेस करें, वो बरी हो जाएंगे, अदालती वकार से बरी हो जाएंगे। तो मुझे तो कोई ऐसी बज़ाहिर कोई रुकावट नहीं नजर आती है। लेकिन एक बात मैं अर्ज करता चलूं, जो मेरे भाई अभी उन्होंने कहा है कि जी इनके अली जैदी साहब ने कि जी जरदारी साहब ने ये कहा, फलां ने ये कहा, फलां ने ये कहा। देखें भाई, 4.25 साल आप इक़्तिदार में रहे, ये मुकदमात जो हैं ये सिर्फ और सिर्फ हुकूमत कर सकती है। ये मजहर अब्बास साहब ने तो सेक्शन 124A की जिक्र किया ना, सेडिशन का। ये सेडिशन के अलावा म्यूटनी है 131 में, जिसकी सजाए मौत उम्र कैद। 505 ताज़ीरात पाकिस्तान है, जो अफवाज पाकिस्तान में जो है बगावत का अंसर को जन्म देना और जिला देना जो है, ये भी सजाए मौत और उम्र कैद की हैं। तो ये सिर्फ हुकूमत कर सकती है पर्चा। आर्टिकल सेक्शन 196 और 197 के तहत कोई अदालत इसका कॉग्निजेंस नहीं ले सकती एक्सेप्ट ऑन द रिटन कंप्लेंट ऑफ द गवर्नमेंट। तो गवर्नमेंट ये थी 4.25 साल रहे, तो ये कर देते। बिल्कुल ये सवाल है, नवाज शरीफ साहब ने किया, आज हर जलसे में ख्वाजा आसिफ ने किया है, ये करते क्यों नहीं किया इन्होंने? केसेस करते और जहां तक मोहसिन बेग का है, देखें बात सुने, मोहसिन बेग आपके जर्नलिस्ट थे, उनके घर में अगर सफेद पारचात में उनका चादर और चार दीवारी पामाल करते रहे, वो उन्होंने तो सिर्फ हवाई फायर किया था। अगर मेरे घर में घुसे तो मैं सीधी गोली मारूंगा, सीधी गोली मारूंगा। और यही दिफा है, कानून को दिफा आपको देता है। मैं आपसे ये गुजारिश करूंगी, इसको दोबारा सोच के बोल दें जो आपने भी कहा है। मेरा ख्याल से सोच के बोल रहा हूं। किसी के घर में अगर कोई डाकू घुस आएगा और उसकी औरतें और उसकी बेटियां होंगी, तो उसको हक है अपने दिफा का और सीधी गोली मारने का, हवाई फायर करने का नहीं है। ये क्या बातें कर रहे हैं? अगर किसी के घर में आप दीवारें फलांग कर आप घुस जाएंगे और आप उसके जो है बच्चे भी हैं, बीवी भी है, सारा कुछ है, तो आप उसके जो है दरवाजे तोड़ेंगे और सब कुछ करेंगे। इमरान खान साहब ने तो घरों में ही छलांगे मार के घुसती रही है, पुलिस के अफसरान उस वक्त भी घुसते रहे हैं, तो तब तो ये लीगल काउंसिल। तो मैं कब उसको जस्टिफाई, आई एम नॉट जस्टिफाइंग देम। यू नॉट जस्टिफाइंग, मैं बिल्कुल जस्टिफाई नहीं कर रहा। आप राना सनाउल्लाह साहब को कंडेम करेंगे? बिल्कुल करूंगा। अगर उन्होंने ये हरकत करवाई है तो मैं बिल्कुल कंडेम करूंगा। किसी के घर में चार दीवारी की पामाल करके घुस के आप किसी को भी, ये आज क्लैरिटी आ गई है। अली जैदी साहब कंडेम कर दिया राना सनाउल्लाह साहब को और उन्होंने अपनी प्ली भी दे दिया। लेकिन मुझे ये बताएं, अगर किया है उन्होंने, अगर करवाया है, पूरी अगर करवाया है उन्होंने, अगर क्या एवरीवेयर सबने देखा। भाई मैं चश्मदीद गवाह नहीं हूं। आप मुकदमा कायम करें उन पर, आप साबित करें, अदालत में जाएं आप उनको। अच्छा कोई गया है आपकी तरफ से? जी अली जैदी साहब, पहले ये बता दें कि ये जो बहुत ये बड़े डॉट्स कनेक्ट करने पड़े हैं कि पहले नवाज शरीफ साहब आएंगे, फिर खान साहब नाअहल होंगे, फिर दोनों अहल हो जाएंगे, ये कैसे होगा? नहीं फरिया, मतलब ये है
کہ یہ چشمدید گواہ اس کے نہیں ہے کہ آدھے پاکستان کے گھر میں پولیس گھس گئی جو ساری دنیا نے دیکھا، لیکن یہ چشمدید گواہ ہے کہ اس نے ہوا میں فائر کیا تھا، ڈائریکٹ فائر نہیں کیا تھا. یہ وہاں کھڑے ہوئے تھے. میں وکیل ہوں، میں اس کیس میں وکیل ہوں، مجھے سب پتہ ہے. اور سر آپ اس کا ویڈیو فریا یہ ویڈیو چلائیں، ابھی چلائیں محسن بیگ کی ویڈیو. کچھ ہے، وکیل صاحب کو دکھا دیں، اس نے منہ پہ پولیس، اس نے سر پہ مارا ہے بٹ اس کے سر کے اوپر اور ایسے اسٹریٹ فائر کیا ہے. چلائیں نا ویڈیو، فریاد آ کے وکیل صاحب کو نظر آ جائے. لیکن کھوسا صاحب نے یہ بھی کہا ہے کہ اگر کوئی میرے ساتھ کرے تو میں بھی یہی کروں گا. ایسے نہیں ہو سکتا. ہم ویڈیو چلا دیتے ہیں، we will do that. ویڈیو آ جاتی ہے. ایف آئی اے والے جب وہ گھر کے اندر نہیں گولی چلائی تھی، گھر کے باہر چلائی تھی روڈ کے اوپر، سامنے ایف آئی اے والے تھے، ان کو لے کے جا رہے تھے، ان کو پتا تھا ایف آئی اے والے لے کے جا رہے ہیں. وہ جو گولی چلائی تھی وہ آفٹر دا فیکٹ تھا، جب ان کے گھر سے ان کو لے کے جا رہے تھے اور اس کے سر پہ انہوں نے بندوق ماری ہے. بٹ ان کو نہیں پتا تھا کہ ایف آئی اے والا ہے جو گولی چلا رہے اور بٹ مار رہے تھے. گھر کے اندر تو نہیں انہوں نے گولی ماری. میرے گھر کے اندر آ جائے تو میں بھی رائٹ رکھتا ہوں سیلف ڈیفینس کا، گھر دیوار پھلانگ کے آ جائے. سوالی زیدی صاحب اگر آپ کے گھر میں کوئی گھر پھلانگ کر آ جائے تو آپ بھی گولی ماریں گے. ہم کس قسم کی یہاں پہ گفتگو کر رہے ہیں؟ ایسا وی شوڈ ناٹ. میری بات سنیے، میری بات سنیے، کسی بھی طریقے سے حوصلہ افزائی نہیں کرنی چاہیے. ایک سیکنڈ، طریقہ کار کی کیا حوصلہ افزائی کی کیا بات کر رہی ہیں آپ؟ میں گن اگر شاٹ کسی کی بات بات پہ کر کلک رہے کر رہا ہوں، میں کھوسا صاحب کی ایک سیکنڈ، میں گن شاٹ کی بات نہیں کر رہا. میری بات سنیں، لائسنسڈ ویپن رکھنا کوئی کرائم ہے کہ کانسٹیٹیوشن آپ کو الاؤ کرتا ہے، ہاں یا نہ؟ یہ الگ بحث پہ ہم جا رہے ہیں. ہم مین ٹاپک پہ نہیں ایک سیکنڈ فریا، ایک سیکنڈ. دیکھیے آپ ایک واقعے کے ساتھ کھڑے ہیں، کھوسا صاحب میری بات تو سن لیں، لیکن انہوں نے اس کو میری بات سن لیں جی. یار آپ کمال ادھر میری بات تو سنیں. میرے پاس اگر ایک لائسنسڈ فیڈرل گورنمنٹ کا ایشوڈ لائسنسڈ فائر آرم اگر رکھا ہوا ہے، میری گاڑی میں رکھا ہوا ہے اور میں جا رہا ہوں اور گاڑی میں کوئی بندوق رکھ کے مجھے لوٹنے آئے اور میرے بیوی بچے گاڑی میں بیٹھے ہیں اور وہ میرے بیوی بچوں کے اوپر اگر اٹیک کرنے لگے تو میں وہ فریم کر کے دیوار میں لگا لوں گا. ایک سیکنڈ، اوہو مجھے کیا پتا وہ قانون کے رکھوالے ہیں کہ نہیں ہیں. ان کا قانون کے رکھوالے یونیفارم میں پہن کر آ رہے ہیں، دکھائیں پکڑ. ایک سیکنڈ، ایک یونیفارم پہن کے کوئی بھی گھس جائے گھر میں میرے. قانون کے رکھوالے دیواریں پھلانگ کے نہیں آتے، گھنٹی بجاتے ہیں، ایرسٹ وارنٹ دیتے ہیں کورٹ سے اور اس کے بعد آپ کو لے جائیں. دیواریں پھلانگ کے قانون کے رکھوالے نہیں آتے. کوئی دہشت گرد کے گھر کے اندر ریڈ نہیں ہو رہی ہے، اوپر ہیلی کاپٹر نہیں آ رہا ہے بتی جال کے کہ جی کمانڈو ایکشن ہو رہا ہے. کسی کے گھر میں وہ اس طرح نہیں ہوتا کہ قانون کے رکھوالے ہیں تو کوئی بھی ڈاکو آ جائے وردی پہن کے. یہاں ڈاکو اس صوبہ سندھ کے اندر پولیس والے وردی میں پکڑے گئے ہیں دہشت گردی کرتے ہوئے. پکڑ لیا آپ نے ان کو؟ کیا بات کر رہے ہیں؟ پولیس والے کو مجھے یاد ہے پھر میں یہ سمجھوں کہ کھوسا صاحب اور علی زیدی صاحب دونوں محسن بیگ صاحب کی اس وقت ڈیفینس کریں. میں بالکل ڈیفینڈ نہیں کر رہا محسن بیگ کو. محسن بیگ کو پتا تھا باہر ایف آئی اے روڈ کے اوپر سے گولی چلائی ہے، گھر میں نہیں چلائی. He was on the street. وہ گلی میں تھے اور ان کو دونوں طرف سے پکڑ کے ایف آئی اے والے آئیڈینٹیفائیشن کر کے لے جا رہے تھے. اس وقت ہوا ہے. اگر وہ گھر کے اندر سے نا وہیں چلاتے تھے تو میں پتہ نہیں ہوگا. گھر میں نہیں گھسے. ڈاؤٹ تھا. اوکے جائیں تو مجھے بریک پہ جانا ہے، لیکن یہ بات یہ ہم ریپیٹ کر دیتے ہیں. وائلنس کو کسی بھی طریقے میں سفید پارچات میں نہیں گھسے. اس کا جواب لے لیتے ہیں. تھانے میں لے جا کر ان پر ٹارچر نہیں ہوا؟ تھانے میں لے جا کر ان پر ٹارچر نہیں کیا؟ تھانے کے ٹارچر اگر ہوا ہے میں کنڈیم کر رہا ہوں. ایک سیکنڈ. اوکے جینٹلمین ہم بریک پہ جا رہے ہیں، لیکن 2-3 باتیں مجھے کہنے دیجئے بریک پہ جانے پہلے. ایک تو یہ کہ گن وائلنس کو کسی بھی طریقے سے حوصلہ افزائی نہیں کرے، لیکن یہ بھی بات یہاں پر خوش آئند ہے کہ سب نے یہ بات کہی ہے کہ یقیناً قانون کے دائرے میں رہنا چاہیے اور جو قانون کے رکھوالے ہیں ان کی عزت ہے، لیکن جو دائرہ کار تعین کیا گیا ہے اسی کے اندر آپ موو کر سکتے ہیں. جہاں پہ آپ اس دائرے سے باہر نکلے اس کے بعد پھر یہ ایک ایسا بحث کی جگہ بن جاتی ہے جہاں پہ بہت سارا جو علاقہ ہے وہ گرے ایریا ہے. سو ہم بریک لیتے ہیں، لیکن جو مین سوال ہے ہمارا کہ عمران خان صاحب کو وہ ایک ڈیل سازش جو نظر آ رہی ہے جو کہہ رہی ہیں کسی طریقے سے ان کو قابل قبول نہیں ہے، جہاں پر 2 نااہلیاں پھر اہلی میں بدل سکتی ہیں. رائٹ آفٹر بریک. اینڈ ویلکم بیک. حکومت نے عوام کو پھر پیٹرول بم دے مارا ہے.
जब से ये हुकूमत इक़्तिदार में आई है तो उस वक्त से पेट्रोलियम मसनूआत और बिजली की कीमतें आसमान से बातें कर रही हैं। गरीब आदमी पेट्रोल पंप पर जाता है तो उसको यूं लगता है कि जैसे उसकी जेब काट ली गई हो। बिजली का बिल आता है तो 440 वोल्ट का झटका लगता है, क्योंकि हर माह बिजली का नया रेट सामने आता है। गरीब तबके के लिए बिजली की लोड शेडिंग तो पहले ही एक मसला थी, लेकिन अब बिजली बिल के जरिए जो एक नया अजाब है वो डबल होता हुआ नजर आ रहा है। पेट्रोल की कीमत 6 रुपए बढ़ने पर सिर्फ अपोजिशन ही नहीं बल्कि हुकूमती शख्सियात भी तनकीद कर रही हैं। पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतें बढ़ने पर मरियम नवाज शरीफ ने ट्वीट किया कि मियां साहब ने इस फैसले की सख्त मुखालिफत की और यहां तक कह दिया कि मैं मजीद एक पैसे का बोझ अवाम पर नहीं डाल सकता और अगर हुकूमत को कोई मजबूरी है तो मैं इस फैसले में शामिल नहीं हूं, और मीटिंग छोड़कर चले गए। मरियम नवाज शरीफ की इस ट्वीट का यकीनन पीटीआई ने एक अलग तरीके से जवाब दिया, मगर फिर फॉर्मर प्रेसिडेंट आसिफ अली जरदारी भी मैदान में आए और उन्होंने भी इस फैसले पर खुलकर तनकीद की। साबिक सदर आसिफ अली जरदारी का कहना है कि जो पेट्रोलियम मसनूआत की कीमतों में जो इजाफा है उस पर उन्हें तशवीश है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी हुकूमत का हिस्सा है और साथ ही इस तरह के फैसलों पर मुशावरत जरूर होनी चाहिए। हम सब इस हुकूमत में आवाम को रिलीफ देने आए हैं और आवाम को रिलीफ देना ही हमारी अव्वलीन तरजीह होनी चाहिए। तलाल चौधरी साहब, थैंक यू सो मच बीइंग ऑन द प्रोग्राम। नवाज शरीफ साहब की वापसी की भी हम बात कर रहे थे, मगर साथ साथ अब हम उनकी नाराजगी भी देख रहे हैं, जिसको पीटीआई का ख्याल ये है कि अगर नाराजगी इतनी है तो फिर हुकूमत छोड़ दें, लेकिन मामला क्या चल रहे हैं पीएमएलएन के इस वक्त? देखिए, सबसे पहले तो मैं अभी आपको मुबारकबाद देता हूं कि आप एक नए चैनल में आई हैं और बहुत सारी दुआएं, अल्लाह ताला आपको कामयाब करे। थैंक यू। गुजारिश है कि ये पहले आप बात कर रही थी शहबाज गिल पे, उस पर मैं 2 लाइनें कहना चाह रहा हूँ। देखें, शहबाज गिल पे ये जो नैरेटिव बना रहे हैं कि तशद्दुद हुआ है, ये इसलिए बना रहे हैं, इन्हें पता है कि शहबाज गिल तोते की तरह बोलेगा कि ये बयान बनाया किसने था, लिखा कहाँ गया, पढ़ा कहाँ गया, कहा किसने था और कौन कौन शामिल है, और चीफ ऑफ द स्टाफ होने की हैसियत से उसके बयान की अहमियत भी होगी। सो ये नैरेटिव बनाया जा रहा है, और लेकिन झूठा नैरेटिव झूठा होता है। पंजाब का वजीर दाखिला, जिसका इस वक्त वो हवालाती या कैदी कह सकते हैं, वो कह रहा है कोई तशद्दुद नहीं हुआ, हशाश बशाश है, और उसका चेयरमैन कह रहा है कि कोई तशद्दुद हुआ है। ये नैरेटिव बनाने की कोशिश की जा रही वक्त से पहले, क्योंकि इनको पता है कि जो कुछ किया है, जो अपने इनको तो पता है ना जी, सो वो उससे बचने के लिए कर रहे हैं। अब अगली बात आपने कहा ये जो पेट्रोल वाली, देखिए मामला ये है, ये इख्तलाफ का मामला नहीं है। जो अवामी लीडर्स होते हैं वो अवामी रिलीफ के लिए प्रेशर देते हैं, और ये मियां नवाज शरीफ अवामी लीडर है। वो मिफ्ता इस्माइल और शहबाज शरीफ अवामी लीडर नहीं है। नहीं, मैं देखे ना, पार्टी में लीडर एक ही होता है, ठीक है ना। उसके बाद तो फिर मैं ये तो नहीं कह रहा। चौधरी साहब, ये क्या कह दिया आपने? लीडर एक ही है तो प्राइम मिनिस्टर वो सदर है हमारे, वो सेकंड टू दी अपना, वो सेकंड है पीएमएलएन की लीडरशिप में। सो लीडर जो सबका है, शहबाज शरीफ का लीडर भी वही है, मेरा भी वही है, सबका वो है मियां नवाज शरीफ। तो फिर आपका एक ही लीडर है और वो नाराज है, तो फिर कीमत नीचे कर दें सर। देखिए, गुजारिश ये है ना, एक हुकूमतों की कुछ मजबूरियां होती हैं, लेकिन अवामी लीडर के तौर पर उन्होंने कोई डबल फेस नहीं है। वो अपनी हुकूमत पे भी उतना ही प्रेशर डाल रहे हैं जितना वो किसी पे डाल सकते हैं, ताकि 1 रुपए का भी रिलीफ मिल सकता हो तो मिलना चाहिए। सो वो अपना एक अवामी फर्ज पूरा कर रहे हैं, और मियां नवाज शरीफ ने, मेरा नहीं ख्याल इसमें कोई हमें कोई, ये तो हमें फख्र है कि वो अवाम की आवाज बन के वो ही बात कर रहे हैं जो कि किसी के हुकूमत के होते हुए भी करते। पहले भी उन्हीं के प्रेशर की और मियां शहबाज शरीफ की परफॉर्मेंस की वजह से डॉलर, पाकिस्तान की इकोनॉमी के इंडिकेटर बेहतर हुए हैं। इंशाअल्लाह ताला इसी तरह क्या कहते हैं, अवामी ये प्रेशर भी रहेगा और कारकर्दगी भी रहेगी तो चीजें बेहतर होगी। राइट। सो वापस कैसे आएंगे नवाज शरीफ साहब? कल खान साहब ने ये कहा कि एक प्लान बनाया जा रहा है कि उनको नाअहल कराएं, और जाहिर है इसमें आप लोग फोर्थ फ्रंट पे हैं, कोशिश कर रहे हैं आप लोग उनको नाअहल कराया जाए ताकि दोनों को फिर अहल कराया जाए। नहीं, देखिए, एक तो खान साहब मासूम बनने के लिए नवाज शरीफ से अपने केस का मुआवजा करते। मुआवजा है ही नहीं नवाज शरीफ के केस का और इमरान खान के केस का। इमरान खान का केस में जुर्म साबित हो चुका है, फॉरेन फंडिंग हो या शहजादे की घड़ी चोरी बेची हो। सो वहां मामला ये है कि नवाज शरीफ ने तो बेटे से तनख्वाह नहीं ली थी, तो ये तो जमीन आसमान का फर्क है।
یہ اپنے آپ کو صرف NRO لینے کے لیے نواز شریف کے کیس سے جوڑ لیتے ہیں. سو یہ تو مانا یہ 2+2 کا کیس ہے, 62-63 کا اوپن اینڈ شٹ کیس ہے. یہ اگر سزا نہ ہوئی تو پاکستان میں 62-63 عملی طور پہ ختم ہو جائے گی. سو معاملہ یہ ہے کہ یہ وقت سے پہلے ان کی کیونکہ اقتدار میں کئی جھول ہیں, ان کو پتا ہے, اس سے بچنے کے لیے وقت سے پہلے یہ کہہ دیتے ہیں میرے خلاف سازش نہیں ہو رہی. یہ وہ ہے جو ہونا ہے اور انہیں پتا ہونا ہے کیونکہ ان کے اعمال یہ ہیں. ٹھیک, اگر جانتے ہیں مظہر عباس صاحب, آپ کا کیا خیال ہے, یہ معاملہ کیا ہے جو باتیں کی ہیں؟ طلال چودھری صاحب کا خیال ہے کہ تشدد کی بات بھی کسی اور وجہ سے کی گئی ہے, وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ اس میں بھی کوئی سچائی نہیں ہے, لیکن ہم دیکھ رہے ہیں پوری کوشش تو ہو رہی ہے خان صاحب کو نااہل کرنے کی. دیکھیے, پہلی چیز تو یہ کہ مجھے بڑا تعجب ہوا طلال چودھری صاحب کی اس بات سے کہ نواز شریف جو ہے وہ عوامی زبان بول رہے ہیں اور شہباز شریف سخت فیصلے کر رہے ہیں. یہ اتنا بڑا تضاد, بڑی انٹرسٹنگ بات ہے ویسے یہ, اور کافی پریشان کن بات بھی ہے کہ اتنا تضاد ہے اس بات میں. یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ نواز شریف صاحب عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں اس فیصلے پہ, آصف زرداری صاحب عدم اعتماد کا اظہار کر رہے ہیں, مریم نواز صاحبہ وہ کر رہی ہیں, اور پھر ساتھ میں یہ کہہ رہے ہیں کہ اکنامک انڈیکیٹرز اچھے ہو رہے ہیں. یعنی آپ وزیر اعظم پر کے فیصلے کو نہیں ماننے کو تیار, تنقید کر رہے ہیں, پبلکلی تنقید کر رہے ہیں. تو میرے خیال میں آپ شہباز شریف کو ایک مشکل سچویشن میں لا کے کھڑا کر دیا ہے آپ نے, اور اس سے تو بہتر ہے کہ شہباز شریف, ویسے تو ہماری یہاں خیر مورالٹی کیا ہوتی ہے, لیکن شہباز شریف کو استعفیٰ دے دینا چاہیے میرے نقطہ نظر سے. دوسرے یہ کہ اگر لطیف کھوسہ صاحب مجھے صرف یہ بتا دیں کہ اگر شہباز گل ان کو ایز اے لائر ہائر کریں گے تو کیا وہ ان کا مقدمہ لڑنے کو تیار ہیں؟ کھوسہ صاحب, اور کیسے لڑیں گے؟ ذرا کوئی 2-3 ہمیں باتیں تو بتائیں کیسے لڑیں گے. دیکھیں, مظہر عباس صاحب نے ویسے آئینی طور پر ان کا حق ہے ٹو ہیو انگیج اے لائر آف ہز چوائس. آرٹیکل 10A میں ان کا حق ہے, آئینی حق ہے اور بنیادی حق ہے کہ اپنے مرضی کا, اپنی چوائس کا. پہلے تو وہ اپنی چوائس کا اظہار تو کریں, مجھ ناچیز کو وہ کیوں کر وکیل اپنا رکھیں گے, پہلے یہ تو بتائیں. اچھا, اور دوسری دیکھیں, دوسری بات یہ کہ جہاں تک کیس لڑنے کی بات ہے, جب میں ایز اے پروفیشنل کوڈ آف ایتھکس, ہمارا لیگل پریکٹیشنرز اینڈ بار کاؤنسل ایکٹ میں یہ ہے کہ ہم کسی کیس کو جو ہے ریفیوز نہیں کر سکتے اگر وہ ہماری شرائط مانتے ہیں. تو دوسری بات یہ ہے کہ جہاں تک پریزنر آف کانشنس ہے, میں نے اس سے فیس نہیں لی, کبھی نہیں لی ہے. جو جاوید ہاشمی صاحب تھے, حالانکہ اس وقت یہ صدر تھے, بعد میں PTI کے بھی صدر رہے اور PMLN کے صدر تھے, لڑیں گے شہباز گل صاحب کا مقدمہ. لیکن اگر میں یہ سمجھوں کہ پریزنر آف کانشنس ہیں, اگر میں نے اگر کی بات کی ہے یہاں, اگر میں سمجھوں کہ وہ میوٹنی کا ارتکاب کیا ہے, اگر میں سمجھوں کہ سیڈیشن میں ہے, اگر میں سمجھوں کہ وہ بیجنگ وار ہے. یہاں سے اسٹوڈیو سے پہلا پروگرام ہے, وقت ختم ہو رہا ہے. تھینک یو جینٹلمین فار بینگ آن دا پروگرام. لگ یہ رہا ہے کہ کچھ معاملات آگے بھی گھنبیر ہونے جا رہے ہیں. یقیناً نواز شریف صاحب کی واپسی کی اگر بات ہوئی ہے تو اس کے اندر کچھ نہ کچھ معاملات کہیں نہ کہیں تو ہو رہے ہیں, لیکن یہی بات ہم نے کچھ مہینے پہلے بھی دیکھی تھی. کیا یہ ایکچولی امپلیمنٹ ہو سکے گا؟ یہ ایک ایسا بڑا سوال ہے جس کا جواب شاید ہم سب نے سوچنا ہے, اور آئندہ آنے والے دنوں میں کچھ بڑے اہم معاملات ہونے جا رہے ہیں جس سے اس کا جواب جڑا ہوا ہے. آج کے لیے اتنا ہی. ڈو ٹیک کیئر آف یور سیلف. کل ملاقات ہوگی. اللہ حافظ.